मैं और तुम एपिसोड नंबर 4 के साथ हाजिर हूँ। नतालिया कांधे उचकाकर लापरवाही से बोली। उसकी बात पर हैदर बिल्कुल खामोश हो गया। नतालिया को देखने लगा। हैदर की अपनी भूख अब जैसे मर चुकी थी। हैदर नतालिया की बात के जवाब में अभी कुछ कहता। नतालिया मजीद बोली, आपसे एक जरूरी बात करनी थी। नतालिया की बात पर हैदर चाय का कप उठाकर चाय पीता हुआ उससे बोला, काम की बात तो मुंह खोलना। सुबह सुबह फजूल बातें सुनकर मेरा अच्छा खासा दिमाग आउट हो जाता है। हैदर ने नतालिया को कुछ बोलने से पहले ही उसे तनबीह करना जरूरी समझा। मैं चाह रही थी वो जो मेरी प्रॉपर्टी के पेपर्स आपके पास मौजूद हैं, आप उसको सेल करके किसी अच्छी जगह मुझे एक छोटा सा फ्लैट दिलवा दें और बाकी की रकम बैंक में रखवा दें। नतालिया ने इत्मीनान से अपनी बात बोली तो हैदर कड़े तेवरों के साथ उसको देखता हुआ बोला, मैंने पहले ही तुमसे बोला था कोई भी फजूल बात मुझसे मत करना। अगर मैंने भाई साहब को तुम्हारा ज्वेलरी बेचने वाला कारनामा अभी तक नहीं बताया तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं है मैं तुम्हारी हर उल्टी सीधी हरकतें इनसे छुपाऊंगा या फिर बर्दाश्त करूंगा। हैदर उसको किसी बच्चे की तरह झिड़कता हुआ कुर्सी से उठा। चाय वो पी चुका था। मैंने सिर्फ कोई फजूल बात नहीं बोली, सिर्फ अपने लिए जाती पनाहगाह चाहती हूँ जो मेरी अपनी हो, जिसे मैं अपना बोल सकूं, जहां मैं रह सकूं। नतालिया हैदर को उठता हुआ देखकर खुद भी कुर्सी से उठकर बोली, यहाँ रहने में क्या तकलीफ है तुम्हें, और अगर कोई तकलीफ है तो शौक से दोबारा भाई साहब के पास चली जाओ। हैदर उसकी बिचकाना सी बात सुनकर सख्त लहजे में बोलता ऑफिस के लिए बाहर निकलने लगा। आपका ये घर मेरा आरजी ठिकाना है। जब आप मुझसे अपना रिश्ता खत्म कर देंगे तब मैं दोबारा अंकल के पास नहीं जाऊंगी। रिश्ता खत्म करने वाली बात पर हैदर के दिल को कुछ हुआ। बाहर जाते कदम खुद ब खुद रुक गए। वह पलट कर नदालिया को देखने लगा, फिर चलता हुआ उसके पास आया। मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो। फिलहाल मैं तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद नहीं कर रहा। ना तुम दोबारा इसके मुतालिक कुछ सोचोगी, ना अपने जहन में ऐसा कोई ख्याल लाओगी। अभी तुम मेरे निकाह में हो, मतलब मुकम्मल मेरी जिम्मेदारी। इसलिए प्रॉपर्टी बेचने की या फिर कोई दूसरी पनाहगाह ढूंढने की बातें अपने दिमाग से निकाल दो। अपने दिमाग को भी सुकून में रखो और मुझे भी पुरसुकून रहने दो। हैदर नतालिया से बोलता हुआ ऑफिस चला गया। कितने ही दिनों बाद आज हम दोनों यूं एक साथ बाहर निकले हैं। मायशा हैदर को देखकर मुस्कुराती हुई बोली, वो जो कार ड्राइव कर रहा था। मायशा की बात पर हैदर ने भी मायशा की तरफ देखा, मगर मायशा की तरह उसकी बात पर उसे स्माइल नहीं थी। दोबारा सामने देखता हुआ ड्राइविंग करने लगा। कल रात हसन का अचानक फोन आया। आज सुबह नताले का रिश्ता खत्म करने वाली बात और अलग घर का मुतालबा हैदर ने सोच लिया था आज वो मायशा के सामने सारी बातें क्लियर कर देगा। इसलिए आज ऑफिस ऑफ के बाद वो मायशा को कुछ जरूरी बातें करने का बोलकर अपने साथ उसी रेस्टोरेंट में लेकर जा रहा था जहां वो दोनों मिलते थे। ये ड्रेसेस और बैग्स और ज्वेलरी सारी चीजें किसकी हैं? माशा बेतकल्लुफ से पिछली सीट पर मौजूद शॉपिंग बैग्स उठाती हुई इनमें कपड़ों, ज्वेलरी और हैंड बैग्स को देखती हुई हैदर से पूछने लगी, नताले के लिए शॉपिंग की है? कल रात से उसका मूड कुछ ठीक नहीं है। उम्मीद है ये सब देखकर ठीक हो जाएगा। हैदर ड्राइविंग करने के साथ मायशा को बताने लगा, और ये पहली तवील बात थी जो उसने गाड़ी में बैठकर मायशा से की, वो भी नतालिया के मुतालिक। मायशा उन कपड़ों को कलर्स देखकर सोचने लगी, हैदर लाइट कलर्स पसंद करता था जबकि ये खरीदे हुए कलर्स काफी ब्राइट थे। मायशा ने उन सारी चीजों को वापस पिछली सीट पर रख दिया। तो दोपहर के वक्त लंच ब्रेक में तुम इस इम्पोर्टेंट काम से बाहर निकले थे? हैदर ने मायशा के तंज पर कुछ भी बोलना जरूरी नहीं समझा और खामोशी से ड्राइविंग करता। लेकिन सच ये था वो ऑफिस के लंच टाइम में नतालिया के लिए शॉपिंग करने ही निकला था। ड्राइविंग के दौरान रास्ते में ही उसे परफ्यूम शॉप नजर आई। हैदर ने उस परफ्यूम शॉप पर गाड़ी रोक दी तो मायशा कंफ्यूज होकर उसे देखने लगी। हम तो काफी के लिए जा रहे थे शायद। मायशा हैदर को देखती हुई उससे पूछने लगी, हाँ जा तो वहीं रहे, लेकिन पहले जरा नतालिया के लिए परफ्यूम देख लो, वो लेना रह गया था। हैदर को यूं नतालिया के लिए चीजें खरीदना। मायशा ने इस बात को महसूस तो किया मगर बोली कुछ नहीं। वो भी हैदर के साथ परफ्यूम शॉप पर चली जहाँ हैदर मुख्तलिफ परफ्यूम्स की फ्रेगनेंस चेक कर रहा था। ये लड़की खुशबुओं की इस कदर दीवानी है तुम सोच नहीं सकती। परसों उसकी ड्रेसिंग टेबल पर परफ्यूम की 2 खाली बोतल्स देखी थी, इसलिए मेरे जहन में था बाकी चीजों के साथ अगर परफ्यूम नहीं हुए तो इसको ये सारी शॉपिंग अधूरी लगेगी। हैदर परफ्यूम की फ्रेगनेंस चेक करता हुआ जिस अंदाज में नतालिया का जिक्र कर रहा था उसके अंदाज में बेजारियत का अंसर दूर दूर तक शामिल न था। सिर्फ और सिर्फ नतालिया के लिए फिक्र थी, उसका एहसास था। काफी फिक्र रहने लगी है अब तुम्हें नतालिया की? मायशा हैदर का चेहरा गौर से देखते हुए बोली, अपने अंदर उठने वाली चुभन इसने जाहिर न होने दी। अगर मैं फिक्र नहीं करूंगा तो फिर और कौन करेगा? दूसरे जहां से उसके पेरेंट्स तो दुनिया में आकर उसके फिक्र करने से रहे। मालूम नहीं, शायद तुम्हें बीवी का मतलब। आप पर मुकम्मल एक जिम्मेदारी का दूसरा नाम है बीवी। हैदर नतालिया के लिए लाइट फ्रेगनेंस के 2 परफ्यूम सेलेक्ट करता हुआ बोला तो मायशा फौरन बोली, तो जान छुड़ाओ ना अपनी इस बल्ला बच्चा की जिम्मेदारी से। हैदर जो वॉलेट से
डेबिट कार्ड निकाल रहा था। एक पल के लिए रुक कर संजीदा मगर सख्त नजरें उठाता हुआ मायशा का चेहरा देखने लगा। उसकी नजरों में ऐसा कुछ था कि मायशा को अपने चेहरे के जाविये फौरन दुरुस्त करने पड़े। नतालिया, मेरी जिम्मेदारी है, तुम्हारी नहीं। ये मेरा हेडेक है। तुम्हें मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं, इसके लिए तुम्हें ना तो परेशान होने की जरूरत है ना ही मशवरा देने की। हैदर गहरी मगर जताती हुई नजर उस पर डालकर बोला तो मायशा बिल्कुल खामोश हो गई। थोड़ी देर बाद वो दोनों काफी शॉप पर बैठे हुए थे। तब हैदर के मोबाइल पर नतालिया की कॉल आने लगी, जिसे इग्नोर करने की बजाय वो रिसीव कर चुका था। साथ बैठी मायशा एक बार फिर पहलू बदल के रह गई। तुम अभी तक सुबह वाले ड्रामा से नहीं निकली। मैंने मना किया था ना कि हम दोनों के बीच इसके मुतालिक अब दोबारा बात नहीं होगी, और कोई जरूरत नहीं है कहीं भी घर से बाहर निकलने की। घर में टिक कर बैठो। अगर महक के पास जाना है तो कल मैं तुम्हें खुद लेकर जाऊंगा। अब बहस मत करना, और सुनो, रात के डिनर के लिए आज कुछ लाइट सा बनाना। मुझे थोड़ी देर हो जाएगी घर पहुंचने में। मायशा कॉफी का सिप लेती हुई हैदर को देखकर उसकी और नितालिया की सारी बातें गौर से सुन रही थी। ग्रॉसरी कल नहीं सैटरडे को हो जाएगी यार, तुम साथ ही चलना। मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं, जो भी लेना हो खुद ले लेना। अगर अभी के लिए कुछ जरूरी चाहिए तो टेक्स्ट कर दो, वापसी में लेता आऊंगा। और हाँ, मेरे वार्डरोब की ड्रॉर में से पैसे निकाल कर लॉन्ड्री वाले का हिसाब क्लियर कर देना याद से। ओके, बना लो मिक्स सब्जी, मैं खा लूंगा। अब कॉल रखो। उफ नतालिया, ये सारी बातें मैं घर आकर सुनूंगा। अभी कॉल रखो, जरूरी काम है मुझे। माशा पीछे कुर्सी से टेक लगाए कॉफी का मग हाथ में पकड़े इस वक्त हैदर को देख रही थी। हैदर की बातों से ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसने अपना पूरा घर नतालिया के हवाले किया हुआ था। नतालिया ने ही उसके घर को मुकम्मल संभाला हुआ था। आखिर ये सब कैसे और कब हुआ? हैदर तो उस लड़की से काफी चिढ़ता था, लेकिन इस वक्त तो हैदर के अंदाज में उस लड़की के लिए सिर्फ केयर दिखाई दे रही थी। हैदर का अपनायत भरे अंदाज में यूं हक जताना, उसे बाहर अकेला निकलने से मना करना, उसको ऑर्डर देकर अपनी बात मनवाना, जैसी लड़की उसकी जाती प्रॉपर्टी हो। क्या रात का डिनर अब तुम घर में करने लगे हो? हैदर को मोबाइल रखता देखकर मॉइशा उससे पूछने लगी, जिस पर वो मुस्कुराया। सुबह से लेकर अब तक आज ये पहली बार था कि जब उसने हैदर को यूं मुस्कुराते हुए देखा था। शायद नताले की आवाज सुनकर इसका मूड फ्रेश हो चुका था। मैंने कभी उसकी तारीफ उसके मुंह पर नहीं की, मगर वो खाना बहुत मजेदार बनाती है। अब तो बाहर खाना खाने का बिल्कुल भी मूड नहीं होता। खाना नाश्ता सब घर में चलता है मेरा। मार्शल ने नोट किया। ये सब बोलते हुए हैदर के चेहरे पर एक अलग सी चमक नुमाया थी। वैसे नताली का फेवरेट कलर कौन सा है? मार्शल कॉफी का सिप लेती हुई हैदर से पूछने लगी। क्योंकि जिक्र नतालिया का था, इसलिए हैदर मुकम्मल दिलचस्पी से उसकी बात सुनकर जवाब देने लगा। उसे रेड और ब्लैक कलर बहुत पसंद है, लेकिन उस पर सूट ब्लू कलर करता है। ब्लू कलर चाहे किसी भी शेड में हो, ब्लू कलर का ड्रेस उस पर खूब जचता है। वैसे अच्छा तो रेड भी लगता है, लेकिन ब्लड रेड फिर या फिर रूबी रेड। तो हम तो जानती हूँ, मुझे ड्रेसेस हमेशा से लाइट कलर्स के ही अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन इस लड़की ने मेरी चॉइस को बिल्कुल ही बदल कर रख दिया। हैदर तफसील से जवाब देता हुआ बोला। मायशा सिर्फ उसकी आंखों में भरने वाली उस चमक को देखने लगी जो नताले के जिक्र से जगमगा रही थी। मेरा फेवरेट कलर याद है तुम्हें? मायशा ने अचानक सवाल किया, जिस पर हैदर सोच में पड़ गया। कुछ सोचता हुआ बोला, शायद पिंक कलर पसंद है ना तुम्हें? नहीं पिंक नहीं, पर्पल कलर। हाँ याद आ गया, पर्पल कलर ही पसंद है ना तुम्हें? हैदर अभी भी पिंक और पर्पल में कंफ्यूज था, जब भी खुद मायशा से कंफर्म करता पूछने लगा। मायशा ने हल्की सी स्माइल देकर कॉफी का मग टेबल पर रखा। ना पिंक ना पर्पल। मायशा हैदर का चेहरा देखते हुए बोली, तो फिर? हैदर सवालिया नजरों से उसे देखता हुआ खुद भी कॉफी पीने लगा। छोड़ो, क्या करना है पूछो, तुम्हें शायद फिर से भूल जाए। मौशा के बोलने पर हैदर खामोशी से मौशा को देखने लगा, फिर कुछ फैसला करता हुआ बोला, तुम गलत नहीं बोल रही हो। अब सच में कोई फायदा नहीं है याद रखने का। हैदर के अचानक बोलने पर मायशा बेकीने से बिना पलक झपकाए उसे देखने लगी। हैदर, ऐसा कुछ मत कहना जिसको सहना मेरे लिए मुश्किल हो जाए। तुम अच्छी तरह जानते हो मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। मायशा हैदर को देखते हुए बोली तो हैदर सर ऊपर करके गहरा सांस खारिज करता हुआ मायशा को ऐसे देखने लगा जैसे वो अपनी हार तस्लीम कर चुका हो। वो हर जगह मौजूद है मायशा, मैं अब कुछ नहीं कर सकता। मुकम्मल तौर पर बेबस हो चुका हूँ। दिन ब दिन अपने ऊपर खुद का कंट्रोल खोता जा रहा हूँ। उसकी खैर मौजूदगी में भी मुझे उसी का ख्याल रहता है। जब वो पास मौजूद नहीं होती तो उसके बारे में सोचना अच्छा लगता है। वो मेरे दिल के साथ साथ मेरे दिमाग पर भी अपना मुकम्मल कंट्रोल कर चुके हैं। उसका मुस्कुराना, उसका बातें करना, उसका मेरे साथ वक्त गुजारना, शायद यही जिंदगी मुझे अब अच्छी लगती है। दिल करता है वो हर वक्त मेरी आंखों के सामने रहे। उसे एक पल के लिए भी अपनी नजरों से ओझल न होने दो। मैं बिल्कुल भी नहीं जानता मेरे साथ ये सब कुछ कब, कैसे और क्यों हो गया। कैसे उसे लेकर मेरे एहसासात एकदम ही बदलने लगे, मुझे कुछ मालूम ही नहीं हो सका। अब जहाँ खुद को खड़ा देखता हूँ वहां से तुम तक लौटना नामुमकिन सा लगता है, क्योंकि वो हर जगह मौजूद है और तुम दूर दूर तक कहीं मौजूद नहीं। मायशा खौफ खाती नजर से उस मर्द को देखने लगी जो मुकम्मल तौर पर उस लड़की की मोहब्बत का असीर हो चुका था।
जो सिर्फ 3 माह पहले उसकी जिंदगी में अचानक किसी आंधी तूफान की तरह आई थी। ये शख्स हैदर कैसे हो सकता था? उसने तो जिस शख्स से मोहब्बत की थी उस शख्स की जिंदगी कोरे कागज की जैसी थी, बिल्कुल खाली थी। फिर अचानक ये सब क्या हुआ? उसे समझ नहीं आया। मार्शा को हैदर की बातों से खौफ आने लगा। वो बातें जो भी हैदर ने उससे बोली थी। हैदर नहीं, प्लीज तुम मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं कर सकते। तुम मेरी फीलिंग्स के बारे में भी जानते हो, मेरी मोहब्बत के बारे में सोचो प्लीज, लड़ती हुई आवाज के साथ मार्शा ने बोलते हुए अपना हाथ हैदर के हाथ पर रखा, जिसे देखकर हैदर अपने दूसरे हाथ से मार्शा का हाथ पकड़कर हटाता हुआ बोला, मैं तुम्हारे जज्बात की कदर करता हूँ, इसलिए तुम्हें अंधेरे में नहीं रखना चाहता। तुम्हारे जज्बे बहुत अनमोल है, उसे ऐसे शख्स पर मत जाया करो जो बदले में तुम्हें कुछ भी ना दे सके। तुम मुझसे बेहतर इंसान डिजर्व करती हो, एक ऐसा इंसान जो तुम्हारी कदर कर सके, जो तुम्हें मोहब्बत दे सके। प्लीज अपना वक्त और एनर्जी वहां जाया मत करो जहां हासिल वसूल कुछ ना हो। हैदर की बात पर मार्शा की आंखों से आंसू टप टप गिरने लगे। हैदर को उसे देखकर अफसोस हो रहा था, लेकिन वो खुद भी इस मामले में बेबस और मजबूर था। लेकिन उसने मार्शा के साथ गुजरे इस मुख्तसर अरसे में ना तो कभी मार्शा की मोहब्बत में उसका गलत फायदा उठाने की कोशिश की थी, ना ही इसकी मोहब्बत का इम्तिहान लेने के लिए उससे कोई गलत या नाजायज मुतालबा किया था। उसने अपने पाक जज्बात शादी के बाद के लिए संभाल रखे थे, कभी मार्शा को छुआ तक ना था। इसलिए आज मार्शा के साथ अपना ताल्लुक खत्म करते हुए उसका ज़मीर मुतमईन था। आओ हजूर तुमको सितारों में ले चलो, दिल झूम जाए ऐसे बहारों में ले चलो, वो बड़ी तरंग में गुनगुनाती हुई साथ ही अपने कपड़े प्रेस कर रही थी, जबकि हैदर वहीं लाउंज में न्यूज़ देखने की गर्ज से बैठा था। मगर नतालिया का टेप चलता देखकर वो न्यूज़ देखने का इरादा मुलतवी करता खामोशी से उसी को देखने लगा। अपने ऊपर हैदर की उठती नजरों को देखकर वो अपना गाना बंद करती हैदर को देखकर मुस्कुराने लगी। मुझे मालूम है आप इस वक्त क्या सोच रहे होंगे, यही ना कि मैं अच्छी डांसर के साथ काफी बेसुरी सिंगर भी हूँ। नतालिया हैदर को देखकर उसने पूछने लगी। कपड़े प्रेस हो चुके थे, इसलिए अपने कमरे में जाने लगी। वो जानती थी हैदर उसकी बेतुकी बात पर कोई खास तबसरा नहीं करेगा। नहीं, मैं ऐसा हरगिज तो नहीं सोच रहा। तुम्हारे सुर और ताल मेरे दिल के सुर और ताल दोनों को छेड़ चुके हैं। तुम अपने गाने का शौक जारी रखो, मुझे कोई खास प्रॉब्लम नहीं। हैदर बज़ाहिर नॉर्मल लहजे में बोला, मगर उसके ऐसा बोलने पर नतालिया हैदर के पास आकर हैरत से देखती हुई बोली, यानी अब आपको मेरे गाने गाने से प्रॉब्लम नहीं होती? पहले तो आपको बड़ा कोई गुस्सा चढ़ता था। वैसे मैं भी आजकल आप में कुछ तब्दीलियां तो नोट कर रही हूँ। क्या चक्कर है बॉस? नतालिया अपनी कमर पर दोनों हाथ रखकर मशकूक अंदाज में अपनी दोनों आंखों को छोटा करती हुई हैदर को देखकर पूछने लगी। जिस पर हैदर मुस्कुराया, क्या तब्दीलियां नोट की हैं तुमने मेरे अंदर? यहाँ बैठकर तफसील से बताओ। हैदर उसकी कमर पर रखे हुए दोनों हाथों को पकड़कर उसे सोफे पर उठाता हुआ खुद उसके सामने बैठकर नतालिया से पूछने लगा, आपका ज्यादातर वक्त घर पर गुजारना, मुझ पर गुस्सा न करना, मेरे किसी काम में कीड़े ना निकालना, मेरी बातों का जवाब आराम से देना और सबसे बढ़कर मेरे फजूल जोक्स पर हंसना, बिल्कुल इसी स्टाइल में हंसना जैसे अभी हंस रहे। कहीं अच्छी बच्ची तो नहीं लगने लग गई मैं आपको बिला वजह में? नतालिया पूरी आंखें खोलकर हैरानगी से हैदर को देखती हुए उससे पूछने लगी। तो हैदर अपने लब सुकेड़ कर दिलचस्प निगाहें उसके चेहरे पर गाड़े हुए बोला, तुम क्या चाहती हो? क्या तुम भी अपने अंदर ये ख्वाहिश रखती हो कि तुम मुझे अच्छी लगने लगो? हैदर नतालिया को गौर से देखता हुआ उससे पूछने लगा तो नतालिया सोफे से उठती हुई बोली, नहीं जी। फिर मायशा का क्या होगा? उसकी बद्दुआएं लेने का मुझ गरीब को हरगिज शौक नहीं है। नतालिया ने अपनी जानिब से बात को मजाक का रंग देने की कोशिश की थी। वो पलट कर हैदर के पास जाने लगी। तभी हैदर ने सोफे से उठकर नतालिया का बाजू पकड़ते हुए उसे अचानक ही अपनी जानिब खींचा। वो बुरी तरह हैदर के सीने से टकराई और हैदर की इस हरकत पर वो हैरत से हैदर को देखने लगी। मायशा को छोड़ो, इस वक्त सिर्फ अपनी बात करो मुझसे। हैदर संजीदा गहरी नजरों से नतालिया को देखता हो बोला। उसकी नजर ऐसी थी कि नतालिया की सारी शोखी उस पर गायब हो गई। वो सीरियस होकर खामोशी से हैदर को देखने लगी, जो खुद भी उसको संजीदा अंदाज में देख रहा था। आपने काफी जोर से मेरा बाजू पकड़ा है, मुझे दर्द हो रहा है। नतालिया उसके इस अंदाज और उसकी नजरों से घबराई हुई हैदर को देखकर बोली, तो हैदर ने नतालिया का बाजू छोड़ा। उसके बाजू पर सच में हैदर की उंगलियों के निशानात नुमाया नजर आ रहे। सॉरी, वो नाजुक सी लड़की कहाँ इसमें इतनी सख्त होती जो उसकी जरा से शिद्दत भी बर्दाश्त कर पाती। हैदर उसके बाजू की जिल्द देखकर उसे सॉरी बोला, जो उसके जरा सा जोर से पकड़ने पर ही सुर्ख पड़ गया। दिखाओ जरा, ऐसे कैसे इतना रेड हो गया? हैदर के बोलने के साथ ही नतालिया के बाजू पर नरमी से अपनी उंगलियां फेरने लगा। हैदर के यूं छूने से नतालिया को 440 वॉट का करंट लगा। नहीं नहीं, सेट है, अभी थोड़ी देर में खुद ठीक हो जाएगा। वो घबराती हुई हैदर की उंगलियां अपने बाजू से हटाकर वापस अपने कमरे में जाने लगी। तभी हैदर ने अब की बार नतालिया की कलाई नरमी से पकड़ी, जिस पर नतालिया को रुकना पड़ा।
वो हैदर की हरकत पर कंफ्यूज होकर उसे देखने लगी। मसला क्या है तुम्हारे साथ? बस हाथ ही तो पकड़ा है और ऐसा क्या कर दिया जो यूं मुझसे दूर भाग रही हो? क्या अछूत हूं मैं, या जो कोई मुझे तुम या मैं जो कोई तुम्हें टच नहीं कर सकता, या HIV का पेशेंट हूँ जो मेरे छूने से तुम्हें कोई मुहल्लक बीमारी लग जाएगी? हैदर उसकी यूं घबराने की परवाह किए बगैर बिगड़े मूड के साथ उसको डांटता हुआ बोला। वो दोबारा उसके सफेद बाजू पर अपनी उंगलियां फेरने लगा, जो अब आहिस्ता से अपने असल रंग में वापस आना शुरू हो चुका। इतना भी सेंसिटिव नहीं होना चाहिए लड़की को जिसे सिर्फ छूने पर ही उसका ये हाल हो जाए। हैदर खुद से बोलता हुआ अपनी उंगलियां मुसलसल नताले के दूधिया बाजू पर सहलाए जा रहा था। हैदर की इस रवैये पर नताली की अपनी हालत खैर होने लगी। ऐसी हरकत पहली बार हैदर ने उसके साथ की थी, जिस पर नताली को उससे खौफ सा आने लगा। प्लीज चाच। इससे पहले नतालिया उसे चाचू बोलती, हैदर उसके बाजू से अपनी उंगली हटाकर नताली के होठों पर रख चुका था। अब वो आंखों में संजीदगी के साथ हल्की सी सख्ती लिए उसको देख रहा था। कितनी बार मना कर चुका हूँ तुम्हें कि लफ्ज आइंदा तुम्हारे मुंह से ना सुनो। आखिर तुम्हें मेरी बात समझ क्यों नहीं आती? अब की बार अगर चाचू लफ्ज तुम्हारे मुंह से निकला तो ऐसी सजा दूंगा तुम्हें, ऊपर से नीचे तक लाल हो जाओगे। हैदर की बात सुनकर वो अभी से लाल हो चुकी। नतालिया हैदर से आंखें खोले हैदर का हैरत से आंखें खोले हैदर का अचानक तब्दील होने वाला रवैया देखने लगी। नताली को यूं खामोश और एकदम सहमुआ देखकर हैदर अब की बार नरमी से बोला, तुम चाहती हो ना कि मैं तुमसे अच्छे मूड में बातें किया करूं और तुम पर कभी गुस्सा भी ना करूं, तो प्लीज आइंदा तुम मुझे चाचू नहीं बोलोगे। तुम्हारे मुंह से अपने लिए लफ्ज सुनना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हैदर चाहता था उससे मोहब्बत भरा ताल्लुक कायम करने से पहले कम से कम ये चाचू जैसा लफ्ज उसके रिश्ते के बीच से हमेशा के लिए निकल जाए, जो उसके अच्छे खासे मूड का सत्यानाश कर देता था। तो फिर और क्या बोलूं आपको? नताली कंफ्यूज होकर हैदर को देखती हुई आवाज में उसी से पूछने लगी, जो कितने दिनों से बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन अब छोटी सी बात को लेकर उस पर कैसे गुस्सा कर रहा था। और आज जैसी हरकत तो उसने पहले कभी की भी नहीं थी। उसके बाजू को छूने पर नताली को अजीब सा महसूस हो रहा था। क्या बोलूं, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हें मेरा नाम नहीं मालूम? हैदर ने तालिया को आंखें दिखाने के साथ संजीदगी से बोला। इस वक्त नताली के चेहरे पर शरारत की हल्की सी भी रमक न थी, और हैदर भी यही चाहता था कि वो इस वक्त बिल्कुल सीरियस रहे। जब भी अपने अंदाज में सख्ती लाए नतालिया से पूछने लगा, आपका नाम कैसे ले सकती हूँ? आप उम्र में इतने बड़े हैं मुझसे, ऐसे अच्छा थोड़ी लगता है अपने से बड़े का नाम लेना। नतालिया हैदर की अजीब सी फरमाइश को रद्द करते हुए बोली, कितना बड़ा हूँ मैं तुमसे? तुम्हारे चाचे जितना बड़ा हूँ। 8 साल का फर्क है ना मेरी और तुम्हारी उम्र के दरमियान। कोई बाबा जी तो नहीं हो जो तुम मेरा नाम नहीं ले सकती? अभी नाम लो मेरा। हैदर आज उससे अपनी मनमाने पर तुल बैठा। ये चाचू वाला मामला तो वो आज ही हल करना चाहता था, जबकि नतालिया उसका नाम लेने को तैयार न थी। इसलिए खामोशी से हैदर को देखती रही। नतालिया, मैं तुमसे बोल रहा हूँ, मुझे मेरे नाम से पुकारो। मैं तुम्हारे मुंह से अपना नाम सुनना चाहता हूँ। हैदर अब मजीद अपनी आंखों को बड़ा करके उसे घूरता हुआ बोला, तो नतालिया बेहद आहिस्ता आवाज में बोली, हैदर। पहली मर्तबा यूं उसका नाम अपने मुंह से लेना नतालिया को बड़ा अजीब सा लगा, जबकि नतालिया को मुंह से अपना नाम सुनकर अजीब सरशारी की कैफियत हैदर के रगू जाम में फैलती हुई महसूस हुई। अब की मर्तबा वो लहजे में नरमी लिए बोला, सही से एक बार फिर बोलो, और इतने दूर से नहीं, थोड़ा करीब आकर बोलो ताकि सही से सुनाई दे। नतालिया खुद पहले ही हैदर के इस अजीबोगरीब रवैये पर परेशान थी, लेकिन फरार की राह भी इसी में थी। वो हैदर के करीब आकर हैदर की बात मानती और अपने कमरे में चली जाती। हैदर। नतालिया हैदर के करीब आकर बोली तो हैदर का दिल चाहा वो सहमी हुई अपनी इस बेवकूफ बीवी को मुस्कुराता हुआ अपने दोनों बाजू में छुपा ले। हैदर ने नतालिया को कमर से पकड़कर जैसे ही अपने करीब किया, वैसे ही नतालिया डर के मारे 2 कदम पीछे हुई। वो हैदर की इस अंदाज पर ऐसी डरती हुई अपने कमरे में भागी। हैदर खुद भी उसे देखकर परेशान हो गया। ऐसा क्या कर दिया है मैंने जो यहाँ आकर रोने बैठ गई हो? हैदर को उसके रोने पर और भी कुछ ज्यादा गुस्सा आया। वो नतालिया के कमरे में आकर बाकायदा चीखता हुआ उससे पूछने लगा, जो बेड पर बैठी हुई अपने हाथों में चेहरा छुपाए सिसक रही थी। हैदर के बोलने पर नतालिया ने अपने चेहरे से दोनों हाथ हटाए। आप बार बार टच क्यों कर रहे हैं मुझे? नतालिया की इस तरह बेधड़क पूछने पर हैदर पल भर के लिए लाजवाब हुआ, फिर अपना गुस्सा दबाए खामोशी से उसको देखता रहा, मगर मुंह से कुछ नहीं बोला। आप वैसे मर्दों के जैसे नहीं, जब भी 3 महीने से मैं आपके साथ रह रही हूँ। प्लीज आप मुझे ऐसे ट्रीट मत करें जैसे हर दूसरा बाहर का मर्द किसी भी जवान लड़की को देखकर करता है। मैं कम से कम आपसे ही तवक्को नहीं करती। नतालिया अपने आंसू साफ करती हुई हैदर से बोली तो हैदर का दिल किया वो अपना सर दीवार पर दे मारे। इस कम अकल लड़की को ये तक एहसास न था उन दोनों के बीच क्या रिश्ता है। वो आज जब हैदर ने उसे एहसास दिलाना चाहा भी, तो वो उसे दूसरे घटिया मर्दों से मिलाने लग गई।
तुम्हें छू कर कोई गलत ख्याल मेरे दिल और दिमाग में नहीं आया, इसलिए अपने आंसू साफ कर लो फौरन। हैदर अभी भी उसे आंखें दिखाता हुआ बोला, मगर अब आवाज उसने अपनी धीमी रखी थी। तो कर क्यों रहे थे आप वो सब? अपने गालों पर दोनों हाथों को रगड़ती हुई हैदर से नजरें मिलाए बगैर पूछने लगी। रोने से उसका चेहरा सुर्ख पड़ चुका था। जब तुम अपने चचा की हवेली में असलम चौधरी को मेरे सीने से लगी थी, क्या सोचकर तुमने वो हरकत की थी? सारा दिन मेरे सामने बिना दुपट्टे के फिरती हो, गुनगुनाती नाचती गाती हो, तब तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा होता है? हैदर के पूछने पर नतालिया शर्मिंदा सी हो गई। आप मेरी उन बातों को अपनी इन बातों से मत मिलाएं। मुझे अच्छी तरह से मालूम है कि आप मुझे कभी भी कोई रिस्पॉन्स नहीं देंगे, क्योंकि आप वैसे मर्दों जैसे नहीं हैं, इसलिए मैं सब बोंगी हरकतें कर जाती हूँ। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि आप मुझे इस तरह टच करें। नताली की बात सुनकर हैदर उसके सामने बेड पर आकर बैठ गया। किस तरह टच किया था मैंने तुम्हें? क्या महसूस हुआ तुम्हें मेरे छूने से? हैदर के पूछने पर वो बुरी तरह सुर्ख हुई, लेकिन अंदर तक खोल कर रहे। ये चचा अंदर से हरगिज ठीक न था। मालूम नहीं उससे क्या कुछ उगलवाना चाह रहा था। काश उसमें इतनी हिम्मत आ जाती, वो सही जगह पर उसे जोरदार लात मार ही देती, फिर उसके मुंह से अपना नाम सुनने की ख्वाहिश वो कभी दोबारा जबान पर न लाता। हैदर उसको परेशान नहीं करना चाहता था। उसके तासुरात देखकर बिना उसके जवाब का इंतजार किए वो दोबारा से बोला, परसों से साइमा बाजी के बेटे राफेल की शादी के फंक्शन स्टार्ट है, मतलब मेरे खानदान की शादी है, तो हम दोनों को हर फंक्शन अटेंड करना होगा। हो सकता है भाई साहब का भी एक दो दिन का शहर में हमारे यहाँ ही कयाम हो, तो जाहिर बात है तुम मुझे वहां चाचू कहकर तो नहीं बुलाओगे, इसीलिए तुम्हें समझा रहा था कि अब मुझे मेरा नाम लेकर बुलाया करो, और तुम्हें टच करने की मेरी कोई खास नीयत नहीं थी। सबके सामने हम दोनों को हस्बैंड और वाइफ की तरह बिहेव करना है। ऐसे मौके पर तस्वीरें वगैरह ली जाती है और दूसरी रस्में होती हैं जिसमें हस्बैंड वाइफ क्लोज होकर रहते हैं, तभी दूसरे लोगों पर यह तासुर जाता है कि उनके रिलेशन में सब कुछ ठीक है। अब समझ में आई तुम्हें मेरी बात? हैदर उसको अच्छा खासा डिस्टर्ब देकर उसके जहन पर मजीद कोई बोझ डाले अपनी तरफ से बात बनाता हुआ, लेकिन अब वक्त आ चुका था वो उसे अपने और उसके रिश्ते का भी एहसास दिलाए, क्योंकि उसकी ये बेवकूफ़ बीवी सिरे से ही उसको शौहर समझने के लिए तैयार न थी। लेकिन ये काम उसने शादी के बाद पर रख छोड़ा था। तो आप मुझे पहले ये बात बता देते कि हमें लॉन्ग हस्बैंड और वाइफ का ड्रामा करना है। सब लोगों के सामने बिला वजह मैंने आपकी नीयत पर शक किया और ऐसे रोई। नतालिया हैदर से बोलती हुई बेड से उठने लगी, तभी उसका मोबाइल बजा, जो नताली से पहले हैदर ने उठा लिया। उसके मोबाइल पर आया हुआ महक का मैसेज पढ़कर नतालिया हैदर नताले को देखता हुआ पूछ लगा, तो महक के घर से किसी वफा के पास जाने वाली थी? हैदर उसके कहने के मुताबिक थोड़ी देर में नतालिया को महक के घर छोड़ने वाला था, लेकिन उसे ये नहीं मालूम था कि वो महक के घर से कहीं और भी जाने का इरादा रखती है। तभी नताली से पूछने लगा। हैदर की बात सुनकर नतालिया के चेहरे का रंग एकदम उड़ा। क्या महक का कोई मैसेज आया है? दिखाइए जरा मोबाइल। वो जल्दी से अपने मोबाइल हैदर से लेना चाहती थी। जैसे ही उसने हैदर से अपना मोबाइल लेना चाहा, हैदर ने अपना हाथ पीछे कर लिया। वो नतालिया के चेहरे पर छाई घबराहट को नोट कर चुका था। ऐसी क्या बात है जो तुम मुझसे छुपा रही हो? कोई बेवकूफ़ी हुई है ना फिर तुमसे? नतालिया, मुझे बिल्कुल सच बताना। हैदर उसके चेहरे के परेशान कुन तासरात से खूब अंदाजा लगाता हुआ बोला, आप डांटेंगे? नताली के इस जुमले ने उसके खदशे को सच साबित किया। वो यकीनन कोई ब्लेंडर कर चुकी थी। मैं तुम्हें नहीं डांटूंगा, ना ही गुस्सा करूंगा, मगर मैं तुमसे बिल्कुल सच जानना चाहूंगा कि अब तुम कौन सी बेवकूफ़ी कर चुकी हो। हैदर खुद को रिलैक्स रखे उससे पूछने लगा। हैदर की बात पर नतालिया थोड़ी रिलैक्स हुई, फिर हैदर के पास आकर बैठी हुई अपना कारनामा सुनाने लगी। नतालिया के मुंह से उसका कारनामा सुनकर हैदर को अच्छा खासा झटका लगा, जिसे बर्दाश्त करने के अलावा उसके पास कोई और चारा न था, क्योंकि वो उससे बोल चुका था कि उसकी बेवकूफ़ी पर गुस्सा नहीं करेगा, ना ही उसे डांटेगा। यानी तुमने अपने पास मौजूद सारी अमाउंट किस खुशी में अपनी वफा नामी दोस्त को दे दी है नतालिया? हैदर बिल्कुल तहम्मुल से नॉर्मल से लहजा अपनाए अपनी बीवी से पूछने लगा, जो कम कीमत में ही पहले अपनी सारी ज्वेलरी बेच चुकी थी, और अब ऐसी दोस्त को जिससे कम अरसा हुआ उसकी दोस्ती हुई, वो सारी रकम उसको दे चुकी थी। खुशी में कोई थोड़ी इतनी बड़ी अमाउंट देता है। वफा ने ढेर सारी प्रॉब्लम्स के साथ अपनी अम्मी का ऑपरेशन भी बताया था, जो उन लोगों के पास पैसे न होने की वजह से रुका हुआ था। इसलिए वफा परसों खुद मुझसे अमाउंट लेने घर आई थी, जो मैंने उसको दे चुकी हूँ, मगर कल से उसका मोबाइल ऑफ जा रहा है। नतालिया अब थोड़ी टेंशन में हैदर को सच बताने लगी। और आज क्या करने वाली थी तुम महक के साथ मिलकर? हैदर का दिमाग एकदम चला। वो नताली से नॉर्मल लहजे में पूछने लगा। बकौल जुल्फकार के नतालिया एक नरम दिल रखने वाली रहम दिल लड़की थी। वो उसके रहम दिली के किस्से, जो कि रहम दिली कहने की बजाय बेवकूफ़ी कहना ज़्यादा मुनासिब होता, अपने भाई से 2 मरतबा पहले भी सुन चुका था, मगर आज हैदर को इस बात का एहसास हो रहा था उसकी बीवी को कोई भी अपनी बातों में फंसाकर बड़ी आसानी से ट्रैप कर सकता था। अभी तो मैं महक के पास जाकर उसके भाई मुनीर को साथ मिलाकर हम तीनों वफा के घर जाने का सोच रहे थे। नतालिया हैदर का अच्छा मूड देखकर उसको मुकम्मल सच बताते हुए बोली और दिल में शुक्र अदा करने लगी।
حیدر کو غصہ نہیں آیا۔ دیکھو نتالیہ، برا مت ماننا، تمہیں بیوقوفی کر چکی ہو۔ دوسری بیوقوفی تم کسی انجان جگہ پر جا کر کرنے والی تھی۔ اب تم مجھے وفا کا ایڈریس اور فون نمبر دینا۔ وفا سے کوئی خاص وفا کی امید تو نہیں، مگر میں کوشش کروں گا کہ تمہیں تمہاری رقم واپس مل جائے۔ لیکن پلیز آگے سے اگر کوئی بھی ایسی کہانی سنائے یا تم سے کچھ بھی بولے، تم کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے کم سے کم مجھ کو ضرور بتاؤ گی۔ اوکے، اتنا بھروسہ ضرور کرنا مجھ پر۔ حیدر اس پر غصہ کرنے کے بجائے دوستانہ لہجے میں بولا، تاکہ نتالیہ کم سے کم اس پر اعتبار تو کر سکے۔ بہت کم چانسز تھے کہ وہ لڑکی یا اس کے گھر والے رقم واپس کرتے، جس کا کوئی ثبوت بھی نہ تھا کہ نتالیہ نے اس کو رقم دی تھی۔ حیدر نے شکر ادا کیا کہ نتالیہ کی پراپرٹی کے پیپرز وہ اپنے پاس رکھ چکا تھا۔ پورے گھر میں گہما گہمی اور افراتفری کا عالم تھا، جہاں ایک طرف ڈھولک کی تھاپ پر غول کی صورت جوان عمر لڑکیاں بیٹھی ہوئی گانا گا رہی تھیں، وہیں دوسری طرف چند خواتین اور لڑکیاں اپنے ہاتھوں پر مہندی لگوا رہی تھیں۔ بوڑھی اور عمر دراز خواتین ایک طرف صوفے پر برجمان باتیں کرتی نظر آ رہی تھیں۔ حال میں بچے شور و غل اور بھاگم دوڑ کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے 10 قدم کے فاصلے پر کچن میں 2 ملازمہ اور گھر کی خواتین موجود تھیں، جو کشمیری چائے بنانے اور کچن کے کام سنبھالنے میں مصروف دکھائی دے رہی تھیں۔ ڈرائنگ روم والے پورشن کے ساتھ بنے چھوٹے سے کمرے میں 17 سے 24 سالہ لڑکیوں کا گروپ تھا، اپنے ہی ہنسی مذاق اور مستیوں میں مصروف تھا، جبکہ حیدر ڈرائنگ روم میں دوسرے بردبار اور شادی شدہ افراد کے ساتھ بیٹھا ہوا ان کی سیاسی گفتگو سن رہا تھا۔ بار بار اس کی نظریں ڈرائنگ روم کے بڑے سے گھڑیال پر پڑتی، جو اس وقت رات کا 1 بجا رہا تھا۔ آج اس کو یہاں آئے ہوئے تیسرا دن تھا۔ آفس سے گھر آنے کے بعد نتالیہ کو اپنے ساتھ لے کر وہ طویل ڈرائیونگ کے بعد گلشن حدید کے پورچ ایریا میں بنے ہوئے بینگلو میں آتا، جہاں اس کی ماموزاد کزن کی بیٹی کی شادی کا فنکشن ارینج کیا گیا تھا۔ گھڑی میں ٹائم دیکھتے ہوئے ایک مرتبہ پھر اس نے نتالیہ کو موبائل پر کال ملائی۔ اور کتنی دیر لگی نتالیہ، اب اٹھ بھی جاؤ، بہت انجوائے ہو گیا۔ روز صبح آفس جانے کے لیے لیٹ ہو رہا ہوں، فوراً باہر نکل کر آؤ ورنہ میں تمہیں یہیں چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ حیدر کال ریسیو کرتے ہی نتالیہ سے بولنا شروع ہو چکا تھا۔ اسی کی طرح کے 2-3 اور بھی بیزار مرد تھے جو واپس گھر جانے کے لیے کافی دیر سے پر توڑ رہے تھے۔ میں حیدر ماموں اتنی پیاری سی ہیں، حیدر ماموں اتنی پیاری سی بیوی ملی ہے آپ کو اور آپ انہیں اس طرح ٹریٹ کرتے۔ آج رت جگہ کا فنکشن ہے، اس لیے آج کوئی بھی ایکسکیوز نہیں چلے گی۔ آپ کی بیگم ابھی مہندی لگوا رہی ہے، اس لیے خاموشی سے بیٹھے رہیے، اور ہاں اگر آپ کو گھر جانا ہے تو آپ شوق سے چلے جائیں، ہم آپ کی وائف کو اپنے پاس ہی روک لیں گے۔ یہ اس کی کزن کی چھوٹی بیٹی ٹینا کی آواز تھی، جو نتالیہ کے موبائل سے اس کو بولتی ہوئی کال کٹ کر چکی تھی۔ حیدر گہرا سانس لے کر دوبارہ خاموش بیٹھ گیا۔ تو میاں کتنے مہینے گزر چکے ہیں تمہاری شادی کو؟ حیدر کے برابر میں بیٹھے بزرگ اس سے مخاطب ہو کر پوچھنے لگے، جو ابھی چند سیکنڈ پہلے ہی یہاں اس کے برابر میں آ کر بیٹھے تھے۔ کیونکہ سیاسی گفتگو سے انہیں کچھ خاص لگاؤ نہ تھا، اس لیے وہ حیدر سے دوسرے ٹاپک پر بات شروع کر چکے تھے۔ الحمدللہ 3 مہینے ہو چکے۔ حیدر نہایت مہذب انداز میں جواب دیتا ہوا انہیں بتانے لگا۔ 3 مہینے کس حساب سے بول رہے ہو؟ برسات کے مہینے میں تو ہم ٹولہ بھر کر گاؤں روانہ ہوئے تھے ذوالفقار کے گھر، اسی کے چھوٹے بھائی لگتے ہو نا تم۔ بزرگ اپنی اینک درست کرتے ہوئے حیدر سے کنفرم کرنے لگے، جی ذوالفقار بھائی صاحب کا چھوٹا بھائی ہوں میں، درست پہچانا آپ نے۔ حیدر تابعداری سے سر ہلاتا ہوا انہیں بولا، تو میاں 4 ماہ ہونے کو آئے ہیں تمہاری شادی کو، خود حساب لگاؤ۔ 4 مہینے ہونے میں پورے 20 دن باقی تھے، لیکن بحث کرنے کے بجائے حیدر ان کی بات کی تائید کرتا ہوا بولا، جی آپ بالکل درست فرما رہے، الحمدللہ 4 مہینے ہو چکے ہیں میری شادی کو۔ حیدر کے بولنے پر وہ حیدر کو اینک درست کرتے ہوئے اسے دوبارہ دیکھنے لگے۔ کوئی خوشخبری وغیرہ بھی ہے یا پھر آج کل کے نوجوانوں کی طرح تم نے بھی بچوں کے معاملے میں ڈائٹنگ سے کام لیا ہوا ہے؟ بزرگ کی عقلی بات پر حیدر ایک دم گڑبڑا گیا۔ جی بس یہ تو اللہ کی مرضی ہے، دینے والی ذات تو اسی کی ہے، وہ جب چاہے جیسے چاہے نواز دے۔ حیدر انہیں بولتا ہوا ایک مرتبہ پھر گھڑیال کی طرف دیکھنے لگا۔ میاں دینے والی پاک ذات تو اسی کی ہے، بے شک، مگر لینے والا بندہ آج کل بہت ناشکرا ہو چکا، نہ جانے کیا عقل پر پتھر پڑ گئے ہیں آج کل کے نوجوانوں کے، جو 2 یا 3 بچوں کے بعد ایسے گھبرا کر توبہ کر لیتے ہیں جیسے بچہ انہی کو پیدا کرنا ہو۔ میں تو تمہاری عمر تک پہنچتے ہوئے 4 بچوں کا باپ بن گیا تھا اور 5واں آنے والا تھا۔ بزرگ کی باتوں سے اختلاف کے باوجود حیدر کو ان کی ہاں میں ہاں ملاتا ہوا دوبارہ بولا، بے شک آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، بچے 2 یا 3 سے زیادہ ہی ہونے چاہیے۔ کاش وہ بول سکتا کہ بچہ دینے والی عورت بھی مشین نہیں ہوتی۔ ماں کی اچھی صحت، بچوں کی تربیت اور بچوں کا بہتر مستقبل، ان سب کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ لیکن پہلے زمانے کے لوگ ان باتوں پر برا مان جاتے تھے، اس لیے وہ چپ ہی رہا۔ بچے زیادہ ہونے چاہیے اور جلد بھی ہونے چاہیے۔ میاں یہ بھی کوئی سستی دکھانے والا کام ہے، سستی دکھانے والا کام ہے، بھلا 4 ماہ گزر چکے اور ابھی تک ویلے ہی بیٹھے ہو۔ بزرگ کی بات پر حیدر اب کی بار پہلو بدل کر رہ گیا، لیکن غلطی تم نوجوانوں کی بھی نہیں ہے، اس دور میں اچھی اور خالص غذائیں بھی ناپید ہو چکی ہیں،
اور دوسرا آج کل کے مردوں میں ہمارے جیسا دمخم بھی کہاں بچا ہے۔ دیکھو اب میں اپنے تجربے کے مطابق تمہیں 2-3 نسخے اور کچھ ضروری فضائل بتاتا ہوں۔ بزرگ کم عمر میں زیادہ بچوں کے فضائل بتانے کے بعد اب حیدر کو طاقت والی خالص غذاؤں کا استعمال بتا رہے تھے۔ حیدر خاموشی سے دونوں ہاتھ باندھ کر بیٹھا ہوا ماربل کے فرش کو گھورتے مکمل ضبط کے تحمل سے زبردستی کی معلومات حاصل کرنے پر مجبور تھا۔ ابھی ڈانس شروع ہو گیا ہے، جلدی باہر آؤ۔ کسی منچلے لڑکی کی آواز پر 17 سے 24 سالہ لڑکوں کا گروپ کمرے سے ایسے باہر نکلا جیسے پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر انعامات کی تقسیم شروع ہو چکی ہو۔ ڈانس کا سوچ کر حیدر کو نتالیہ کا خیال آیا۔ وہ ایک دم الرٹ ہوا۔ بزرگ سے معذرت کرتا وہ اٹھ کر ٹیرس میں چلا آیا اور اپنے موبائل پر ایک مرتبہ پھر نتالیہ کو کال ملانے لگا۔ ہیلو۔ اب کی مرتبہ موبائل پر نتالیہ کی آواز سن کر اسے تسلی ہوئی۔ نتالیہ، انتہا ہوتی ہے، گھر نہیں چلنا؟ اب 2 بجنے کو آئے یار، ابھی 1.5 گھنٹے کی ڈرائیونگ کا ٹائم بھی رکھو۔ گھر کب پہنچیں گے ہم؟ فوراً باہر آؤ۔ حیدر نتالیہ کی آواز سن کر اسے جلدی باہر آنے کا بولنے لگا تاکہ اسے اپنے ساتھ لے کر گھر کے لیے نکل سکے۔ لیکن ابھی تو ڈانس شروع ہونے والا ہے، پلیز تھوڑی سی تو پرفارمنس دیکھ لینے دیں۔ نتالیہ کی آگے سے بات سن کر حیدر جی بھر کے بیزار ہوا۔ اب میں تمہیں دوبارہ کال نہیں کروں گا، ٹھیک ہے؟ 10 منٹ بعد تم خود باہر آؤ گی۔ اور سنو، یاد ہے نا میں کیا سمجھا کر لایا تھا تمہیں گھر سے؟ حیدر ٹیرس پر ٹہلتا ہوا نتالیہ کو یاد دہانی کروانے کی غرض سے پوچھنے لگا۔ یاد ہے یار، مجھے کسی دوسرے کے سامنے ڈانس کرنے کی پرمیشن نہیں ہے سوائے آپ کے، ورنہ آپ میری وہی آ کر کلاس لے لیں گے۔ نتالیہ حیدر کی دھمکی دہراتی ہوئی بولی۔ اوکے، 10 منٹ ہے تمہارے پاس، اس کے بعد تم باہر آ جاؤ۔ حیدر بولتا ہوا کال کاٹ چکا تھا اور اندر بیٹھنے کی بجائے وہی ٹیرس پر ٹہلتا ہوا اپنے موبائل میں موجود گیلری میں نتالیہ کی تصویریں دیکھنے لگا۔ گزرے ہوئے مایوں کے فنکشن کی تصویر جس میں اس نے دھانی رنگ کا ڈریس سیبتن کیا ہوا تھا، وہ اس قدر پیاری لگ رہی تھی کہ حیدر مشکل سے ہی خود پر کنٹرول کر پایا تھا۔ اور آج یہاں آنے سے پہلے نتالیہ کی تیاری دیکھ کر حیدر کا یہاں آنے کا موڈ ہی نہیں بن رہا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ اپنا یہاں آنا کینسل کر کے نتالیہ کو اپنے سامنے بٹھا کر اس کو دیر تک دیکھتا رہے، لیکن وہ صرف دیکھنے پر ہی تو انحصار نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے جذبات اس کو بہت کچھ کرنے پر ضرور اکساتے، اور اس بہت کچھ کے لیے اسے نتالیہ کی ذہنی آمادگی کو نظر انداز کرنا پڑتا جو وہ نہیں چاہتا تھا، اس لیے اس کو اپنے ساتھ یہاں لے آیا۔ حیدر، کیا میں برات والے دن وہی ساڑی پہن لوں؟ کیا پلیز منع مت کیجیے گا۔ ٹہلتے ہوئے سے نتالیہ کی کل والی بات یاد آئی جس پر وہ آفس سے گھر آیا تھا۔ جب تمہیں پہلے سے معلوم ہے کہ میں منع کروں گا تو ایسی بات پوچھنے کا فائدہ؟ حیدر کی بات پر نتالیہ کا منہ بن چکا تھا، جسے دیکھ کر حیدر نتالیہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے قریب بٹھاتا ہوا بولا۔ معلوم ہے کیوں منع کر رہا ہوں؟ تم ساڑی پہن کر اس قدر اچھی لگو گی کہ ہر کوئی دلہن کو نہیں صرف تمہیں دیکھے گا، پھر یہ تو دلہن کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی۔ حیدر کی لاجک پر نتالیہ گھورتی اسے دیکھ کر بولی، بس مسکے ذرا کم لگایا کر۔ وہ سر جھٹک کر حیدر کے پاس سے اٹھی تو ٹہلتے ہوئے حیدر کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ جھوٹ تھوڑی بول رہا تھا، ہر کوئی اسے ہی نہ دیکھے مگر وہ خود اپنی نظروں کو کیسے کنٹرول کر پاتا۔ وہ وہ کنزرویٹو سوچ رکھنے والا مرد نہ تھا، لیکن کچھ باتیں وہ نتالیہ کو بالکل الاؤ نہیں کر سکتا۔ آخر کو وہ اس کی بیوی تھی، اس کی عزت۔ حیدر سوچ ہی رہا تھا تبھی اس کے موبائل پر مارشا کی کال آنے لگی، جسے حیرت سے دیکھتا ہوا وہ ریسیو کر چکا تھا۔ خیریت تھی اس وقت کال کی تم نے؟ حیدر اس کی کال ریسیو کرتا ہوا پوچھنے لگا۔ تمہیں اس وقت آن لائن دیکھا تو سوچا کال کر لوں، طبیعت نہیں پوچھو گے میری؟ مارشا کا جواب سن کر وہ گہرا سانس خارج کرتا ہوا، سوری یار، آج کل خاندان میں شادی چل رہی ہے، اس لیے ان دنوں مصروفیت بڑھ گئی ہے۔ اسامہ، آفس ورکر سے پتہ چلا تھا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، اس لیے تم لیو پر ہو۔ کیا ہوا تھا تمہیں اور کیسی طبیعت؟ جس دن حیدر کی اس سے بات ہوئی تھی اس کے اگلے دن سے وہ آفس نہیں آ رہی تھی۔ اس کو مارشا کی طبیعت خرابی کا اور لیو کا آفس سے دوسرے دن ہی پتہ چل گیا تھا، مگر حیدر نے اسے کال اس لیے نہیں کی کیونکہ وہ اس سے کسی قسم کی خوش فہمی میں مبتلا نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ ایک دم سے اگر کوئی بڑا دھچکا لگے تو فوری طور پر سنبھلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں بھی اس بڑے دھچکے کی زد میں آ گئی تھی، لیکن اب سنبھل رہی ہوں۔ بہتر ہوں، تم سناؤ، تم اور تمہاری بیوی کیسی ہے؟ مارشا کی آواز حیدر کے کانوں میں پڑی۔ میں اور نتالیہ ٹھیک ہے، دیکھو مارشا، تم ایک سینسیبل اور اچھی لڑکی ہو۔ حیدر اس کو سمجھانا چاہا تو مارشا حیدر کی بات کاٹ کر بولی، اتنی زیادہ بھی اچھی نہیں ہوں، اچھی لڑکی ہوتی تو تم مجھے کسی دوسری کے لیے نہ چھوڑتی۔ مارشا کی بات پر حیدر اس کو دوبارہ سمجھاتا ہوا بولا، اس کا میری زندگی میں آنا میری مرضی سے نہیں ہوا مارشا، تم سارے حالات سے واقف ہو۔ اگر نتالیہ میری زندگی میں نہ ہوتی تو میں تم سے ہی شادی کرتا۔ حیدر کو محسوس ہوا جیسے وہ درد سے مسکرائی تھی۔ وہی تو، اگر وہ نہ ہوتی، لیکن وہ تمہاری زندگی میں ہے۔ حیدر کو اس وقت مارشا کا چہرہ دیکھ لیتا تو اس کے اندازہ ہوتا نتالیہ کا ذکر کرتے اس کے اندر کس قدر زہر بھرا تھا۔ ان سب باتوں کا اب کیا فائدہ مارشا؟ حیدر مارشا سے پوچھنے کے ساتھ کلائی پر باندھی گھڑی میں ٹائم دیکھنے لگا۔ ٹھیک بول رہے ہو، اب ان باتوں کا کوئی مقصد نہیں ہے تمہارے لیے۔
دعا گو ہوں تم اور نتالیہ ایک ساتھ خوش رہو۔ مارشا کا جملہ سن کر حیدر کو تھوڑا اطمینان ہوا۔ وہ سب کچھ ریئلائز کر چکی تھی۔ پھر کب لے کر آ رہے ہو نتالیہ کو میرے گھر ڈنر پر؟ پلیز پہلے ہی بول رہی ہوں، انکار بالکل مت کرنا۔ ہم دونوں اچھے دوست بھی ہیں اور میں تمہیں تمہاری وائف کے ساتھ اپنے گھر ڈنر کے لیے انوائٹ کرنا چاہتی ہوں۔ مارشا کی بات کو وہ رد نہیں کر سکتا تھا، لیکن فی الحال شادی کی مصروفیات کو جواز بنا کر وہ فوری طور پر ڈنر کے لیے حامی نہیں بھر سکا۔ حیدر! نتالیہ کے منہ سے اپنے نام کی آواز سن کر پکار سن کر وہ تیزی سے ڈرائنگ روم میں آیا، جہاں ڈرائنگ روم کے دروازے پر مہندی بھرے ہاتھوں سے وہ دوپٹہ کندھے پر ٹکائے اتنے سارے مردوں میں حیدر کو تلاش کر رہی تھی۔ حیدر لب بھیجتا ہوا اسے بازو سے پکڑ کر ایک سائڈ پر لے آیا۔ اتنے سارے جینٹس میں تم کہاں اندر چلی آ رہی ہو؟ کسی بچے یا لڑکے وغیرہ سے کہہ کر مجھے نہیں بلوا سکتی تھی؟ معلوم نہیں کب عقل یوز کرو گی تم۔ حیدر اس کا دوپٹہ گلے میں لپیٹتا ہوا اپنی ناگواری ظاہر کرتا بولا۔ پھر آپ نے مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا۔ میں نے بولا تھا نا آپ کسی دوسرے کے گھر جا کر یوں ابا جی والے سٹائل میں مت شروع ہو جایا کریں۔ ڈھنگ کے شوہر تو بن ہی نہیں سکتے آپ، اتنے پیار سے آپ کو مہندی دکھانا چاہ رہی تھی۔ بس اب بھاڑ میں جائیں۔ اس آدمی کے اندر سے سن 65 کی بڈھی روح کبھی نہیں نکل سکتی تھی، نہ ہی یہ انسان اچھے شوہر کی اداکاری کر سکتا تھا۔ نتالیہ برا منہ بناتی گیٹ سے باہر نکلنے لگی تو حیدر اسے روکتا ہوا بولا، اچھا ناراض کیوں رہے، اپنی مہندی تو دکھاؤ۔ حیدر کے بولنے پر نتالیہ اپنے ہاتھ کمر سے پیچھے کر چکی تھی۔ حیدر اس کے قریب آ کر دونوں ہاتھ نرمی سے پکڑ کر آگے کرتا ہوا اس کی مہندی دیکھنے لگا۔ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ حیدر کی تعریف کرنے پر نتالیہ مسکرا دی۔ آپ کو معلوم ہے اندر تو ڈانس کا فل کمپٹیشن چل رہا ہے، اتنا مزہ آ رہا ہے، 2 3 پرفارمنس آپ بھی دیکھ لیں، قسم سے دل خوش ہو جائے گا آپ کا۔ حیدر کو گاڑی کی طرف چلتا ہوا دیکھ کر ہمیشہ کی طرح نتالیہ کی زبان بھی چلنا شروع ہو چکی تھی۔ خدا کا خوف کرو، ایسی واہیات چیزوں پر میرا دل خوش نہیں ہوتا، چلو جلدی سے گاڑی میں بیٹھو۔ حیدر نے بولنے کے ساتھ ہی دروازہ کھولا اور نتالیہ کے بیٹھنے کے بعد دروازہ بند کر دیا۔ اچھا، اور میرا ڈانس فرمائشی کر کر کے دیکھا جاتا ہے، تب خوف میں خدا نہیں آتا؟ اتنا بڑا منافق انسان نتالیہ نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ نتالیہ کی بات سن کر حیدر ہنسا۔ اپنی بیوی سے تو کچھ بھی ڈیمانڈ پوری کروائی جا سکتی ہے۔ حیدر بولنے کے ساتھ گاڑی کا دروازہ بند کرتا ہوا سیٹ بیلٹ لگانے لگا۔ مہندی لگے ہاتھوں کو دیکھ کر اس نے نتالیہ کی سیٹ بیلٹ بھی خود لگائی۔ جی بالکل، لیکن اگر بیوی نتالیہ ہو تو تھوڑا ناممکن ہے کہ ہر ڈیمانڈ پوری ہو جائے۔ نتالیہ شرارتی انداز اپناتی ہوئی بولی۔ حیدر کار کو سٹارٹ کرتا ہوا بولا، مگر شوہر حیدر ہو تو سب ممکن ہو جاتا ہے۔ چاچو کا خوشگوار موڈ دیکھ کر نتالیہ مسکرا دی۔ یار ہم دونوں بھی رک جاتے، سب کتنا بول رہے تھے آپ کو، اگر نہیں رکنا تھا تو کم سے کم مجھے ہی چھوڑ دیتے۔ نتالیہ کی بات پر ڈرائیو کرتا ہوا حیدر اس کو گھور کر دیکھنے لگا۔ میں خود اپنے رشتہ داروں میں نہیں رک رہا اور تمہیں چھوڑ دوں تاکہ میرا سارا دھیان صرف تمہاری طرف لگا رہے، کوئی عقل والی بات بھی کر لیا کر۔ حیدر کے بولنے پر نتالیہ کا منہ بن گیا۔ عقل والی بات تو آپ کے خاندان کی بزرگ خواتین کرتی ہیں، کوئی 3 4 خاتون مجھ سے پوچھ چکے ہیں کہ تم حیدر کی بیوی ہو، کیا ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں ہے؟ نتالیہ کی بات پر اس کو ہنسی آ گئی۔ سچی شادی کے بعد لوگوں کو بس ایک اسی چیز کا انتظار رہتا ہے، میں تو سوچ رہی ہوں ایڈی سینٹر سے ایک ننھا منا بچہ لے کر ان خواتین کی گود میں رکھ دوں کہ یہ لیجیے خوشخبری۔ نتالیہ کا جواب حیدر کو بہت اچھا سا دینا آتا تھا، مگر ابھی یہ موقع نہ تھا، اس لیے خاموشی سے مسکراتا ہوا ڈرائیونگ کرنے لگا۔ جس تیز رفتار سے وہ خالی سڑک دیکھ کر گاڑی چلا رہا تھا، اسی تیز رفتار سے نتالیہ کی زبان بھی چل رہی تھی، اور ہاں وہ بھی دکھی تھی۔ دکھی تھی آپ کی عطیہ بھابی ایسے ناک منہ چڑھا کر مجھے گھور رہی تھی جیسے ابھی سالم ہی نکلنے گی۔ نتالیہ یاد کرتی ہوئی عطیہ کے بارے میں حیدر کو بتانے لگی۔ معلوم نہیں یار ان کا تمہارے ساتھ کیا مسئلہ ہے آخر، ویسے تو بڑی خوش مزاج اور خوش اخلاق ہے، بس تم اگنور کیا کرو ان کی باتوں کو۔ حیدر ڈرائیونگ کرنے کے ساتھ نتالیہ کو مشورہ دینے لگا۔ اگنور تو میں کر دوں گی، لیکن آپ اپنی بھابھی کی خوش اخلاقی اور خوش مزاجی کی تعریف کس سلسلے میں کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو نہیں معلوم ایک اچھا شوہر اپنی بیوی کے سامنے کسی دوسری عورت کی تعریف نہیں کرتا؟ نتالیہ کی بات پر حیدر ڈرائیونگ کرتا ہوا زور سے ہنسا۔ وہ ابھی تک بیوی والے کریکٹر میں خود کو ڈھالی ہوئی تھی۔ کم آن یار، کون سا ان کے حسن کی تعریف کر رہا ہوں، میری بیوی کے سامنے مجھے کوئی دوسری عورت یا لڑکی خوبصورت نہیں لگتی۔ حیدر ڈرائیونگ کرتا ہوا بھرپور نگاہ نتالیہ کے دمکتے ہوئے چہرے پر ڈال کر بولا، جو اس کی تعریف پر اور بھی زیادہ دمکنے لگا تھا۔ کبھی کبھی آپ اچانک سے اتنے اچھے لگتے ہیں نا، کیا بتاؤں، بہت لکی ہے معائشہ۔ نتالیہ گاڑی کی سیٹ سے سر ٹیکتی ہوئی بولی اور اپنی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ مارشا کے اچانک ذکر پر چند سیکنڈ کے لیے گاڑی میں خاموشی چھا گئی۔ اس خاموشی کو توڑتا ہوا حیدر بولا، مارشا بھی تمہارے بارے میں یہی سوچتی ہوگی۔ حیدر اس قدر دھیمے لہجے میں بولا، اسے محسوس ہوا جیسے نتالیہ نے اس کی بات نہیں سنی، کیونکہ اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ حیدر نے ڈرائیونگ کرتے ہوئے ایک نظر نتالیہ پر ڈالی۔ یار سونے کی نہیں ہو رہی کار میں، نتالیہ اٹھو۔ حیدر کے کندھا ہلانے پہ وہ مشکل اپنی آنکھیں کھول پائی۔
جب کار گھر کے پاس رکے گی تب بھی مجھے مت جگائے گا، میں خود صبح گھر آ جاؤں گی۔ نیند کے عالم میں وہ بولتی ہوئی اپنی آنکھیں دوبارہ بند کر چکی تھی۔ اس کی بات سن کر حیدر خاموشی سے ڈرائیونگ کرنے لگا۔ گھر پہنچنے تک 4 بج چکے تھے۔ گاڑی کار پورچ میں کھڑی کرتا وہ خود گاڑی سے نیچے اتر کر نتالے کی طرف کا دروازہ کھول رہا تھا۔ وہ نیند میں اس قدر دھت سوئی ہوئی تھی، ایسی لڑکی اس نے پہلی بار دیکھی تھی۔ حیدر اس کی سیٹ بیلٹ کھولتا ہوا احتیاط سے اس کے وجود کو اپنے بازو میں اٹھا چکا تھا۔ حیدر نے دیکھا نتالی نے آنکھیں کھول کر اس کو دیکھا تھا۔ چاچو پلیز مجھے ڈانس کرنے دیں۔ شاید وہ نیند میں بڑبڑا رہی تھی۔ حیدر افسوس میں سر ہلاتا اسے گھر کے اندر لا کر اس کے بیڈ پر لٹانے لگا، اس کے پاؤں سینڈل سے آزاد کر کے بیڈ پر رکھتا ہوا اس کے گلے سے دوپٹہ اتار رہا تھا۔ حیدر کی نظر اس کے خوبصورت چہرے کا طواف کرتی اس کی حنائی ہاتھوں پر آ ٹھہری۔ ایک مرتبہ پھر حیدر نے غور سے اس کے مہندی بھرے ہاتھ دیکھ کر باری باری دونوں ہاتھوں کو چومنے لگا، جب وہ تھوڑی دیر پہلے اپنی مہندی دکھانا چاہ رہی تھی۔ لیکن حیدر تب اس کو اسی طرح خراج بخشنا چاہتا تھا، مگر تب کی تعریف گستاخی کے زمرے میں آ ٹھہرتی۔ حیدر نتالیہ کے گلابی بھرے بھرے ہونٹ دیکھنے لگا۔ اس وقت وہ نتالیہ کے ہونٹوں کو چومنے کی جسارت بھی بآسانی کر سکتا تھا، لیکن یہ عمل وہ تب کرنا چاہتا تھا جب نتالیہ اپنے پورے ہوش و حواس میں موجود ہو۔ حیدر اس کے کمرے کا دروازہ بند کرتا ہوا اپنے کمرے میں آ گیا۔ شادی کے فنکشن اختتام پذیر ہوئے تو لائف روٹین میں آ گئی۔ ماشا کے اصرار پر آج حیدر نتالیہ کو اپنے ساتھ ڈنر پر ماشا کے گھر لے جانے والا تھا، جس کے لیے نتالیہ اپنے کمرے میں تیار ہو رہی تھی۔ حیدر تیار ہو کر اسی کے کمرے میں چلا آیا۔ تیار ہو گئی نا؟ حیدر نتالیہ کو دیکھتا ہوا بولا۔ صوفے پر بیٹھنے ہی لگا جو اپنی کلائی پر بریسلٹ پہنے۔ بیٹھیے گا نہیں پلیز، ذرا اس کو لاک کر دے۔ نتالیہ حیدر کو صوفے پر بیٹھتا ہوا دیکھ کر جلدی سے بولی۔ حیدر نتالیہ کے پاس آ کر اس کے بریسلٹ کا لاک بند کرنے کے ساتھ ہی بولا، ایک امپورٹنٹ بات بھی بتانی تھی تمہیں، جس کا تمہیں علم ہونا چاہیے، لیکن پہلے رافیل کی شادی، پھر بعد میں آفس کے جھمیلے، فرصت ہی نہیں ملی۔ نتالیہ بات دراصل یہ ہے کہ میں اور ماشا حیدر اسے اپنی اور ماشا کے ترک تعلق کا بتانے ہی والا تھا کہ نتالیہ اس کی بات کاٹتی ہوئی خود بولی، ہاں ہاں شادی کرنا چاہتے ہیں آپ دونوں، مجھے معلوم ہے، آپ ٹینشن ہی نہ لیں۔ ذوالفقار انکل سے میں خود سے بات کروں گی اور سارا معاملہ خود ہینڈل کروں گی، آپ کو بیچ میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں۔ آپ پلیز اس چین کو بھی لاک کر دیں جلدی سے۔ نتالیہ کی بات پر وہ افسوس کرتا ہوا خاموشی سے نتالیہ کے گلے میں چین پہنا کر اس کا لاک بند کرنے کے بعد نتالیہ کا رخ اپنی جانب کرتا ہوا انتہائی سنجیدگی کے عالم میں اس کو شانوں سے تھام کر بولا، نتالیہ کیا تم میری ایک بات مان سکتی ہو؟ حیدر کو اس قدر سنجیدہ دیکھ کر نتالیہ خود بھی بالکل سیریس ہو گئی۔ اس قدر ٹینس کیوں ہیں؟ آپ پلیز مجھے بتائیں تو ہوا کیا ہے، ضرور مانوں گی میں آپ کی بات۔ اپنے دونوں شانوں پر اس کے ہاتھوں کو دیکھ کر نتالیہ حیدر سے بولی، تم اسے میری ریکویسٹ سمجھ لینا پلیز، آج ماشا اور اس کی فیملی کے ساتھ کچھ بھی فضول بات کر کے مجھے شرمندہ مت ہونے دینا۔ یار یہ تمہارا میری زندگی پر سب سے بڑا احسان ہوگا، وہاں جا کر بس اپنا منہ بند رکھنا۔ حیدر انتہائی سنجیدگی کے عالم میں بولا، جبکہ حیدر کے منہ سے ایسی بات سن کر نتالیہ بری طرح جل کر راکھ ہو گئی۔ اور کچھ بولنا ہے آپ کو؟ نتالیہ اب اس کے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں سے ہٹا کر بولی، اس کا منہ بری طرح سے پھول چکا تھا۔ نتالیہ کے پوچھنے پر حیدر مزید بولا، اگر تم نے میرے اور اپنے رشتے کو لے کر بھائی صاحب سے کسی بھی قسم کی بات کی یا پھر دادی اماں بن کر کسی معاملے کو خود سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی تو میں تمہیں تمہارا گلا دبا ڈالوں گا۔ جو بات کرنی ہوگی میں خود کر لوں گا، تم صرف ہر معاملے میں خاموش رہا کرو، جیسے اس وقت اب تیار ہو کر باہر آ جاؤ، میں گاڑی میں ویٹ کر رہا ہوں۔ حیدر اس کی فضول گوئی پر اس کو ڈانٹتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ کس قدر بد تہذیب اور بد اخلاق انسان ہے یہ آدمی، جس کے لیے میں نے 3 مرتبہ قبول ہے بولا، مطلب نیکی کا تو زمانہ ہی نہیں ہے، ایک تو سارا الزام میں خود پر لے کر چاچی سے سیٹنگ کروانے والی ہوں، اوپر سے یہ میری ہی بے عزتی کیے جا رہے ہیں، خود اپنے بھائی کے آگے تو زبان نہیں کھلتی، آئے بڑے خود بات کرنے والے۔ نتالیہ کھولتی ہوئی خود بھی اپنے کمرے سے باہر نکل گئی۔ سارے راستے نتالیہ کا منہ بالکل ویسے ہی بنا رہا جیسے اعجاز کے گھر دعوت میں جاتے وقت وہ گاڑی میں دبی ہوئی بیٹھی تھی۔ حیدر نے بھی اس کو اسی دن کی طرح چھڑنے کی کوشش نہ کی۔ وہ چاہتا تھا نتالیہ ماشا کے گھر اس کی فیملی کے سامنے بھی ایسے ہی خاموش بیٹھی رہے۔ وہ دونوں ماشا کے گھر پہنچے جہاں ماشا نے ان دونوں کا اچھے طریقے سے استقبال کیا اور انہیں لیونگ روم میں بٹھایا۔ کوئی نظر نہیں آ رہا، سب لوگ کہاں ہیں؟ حیدر صوفے پر نتالیہ کے ساتھ بیٹھتا ہوا ماشا سے پوچھنے لگا۔ امی اور سمرہ ایک برتھ ڈے پارٹی میں گئی ہیں اور نوروز تو شام سے ہی اپنے دوستوں میں نکلا ہوا ہے۔ ماشا نتالیہ کی طرف دیکھ کر مسکراتی ہوئی ساتھ ہی حیدر کو اپنی امی اور بہن بھائی کے متعلق بتانے لگی، جس پر حیدر کو تھوڑا عجیب لگا۔ میں توقع کر رہا تھا اس ڈنر پر تمہاری فیملی بھی موجود ہوگی، حیدر ماشا کو جتاتا ہوا بولا، جس پر وہ بولی، تم بور نہیں ہوگے، تمہیں کمپنی دینے والا یہاں موجود ہے۔ ماشا حیدر سے بولتی مسکرا کر نتالیہ کو دیکھنے گئی، جس پر نتالیہ کے ہونٹ بھی اسے دیکھ کر ہلکے سے مسکرائے۔
وہ اپنے قریب بیٹھے حیدر سے آہستہ سے بولی، تھوڑا سا دور ہٹ کر بیٹھے نا، کہیں معائشہ مائنڈ ہی نہ کر جائے آپ کو اور مجھے اتنا قریب دیکھ کر۔ نادالے کی بات پر حیدر نے بنا گھورے صرف اس کی طرف دیکھا، لیکن معمولی سی نظر اس کے لیے خاموش رہنے کی وارننگ تھی، جسے محسوس کر کے نتالیہ خاموش ہو گئی۔ معائشہ ان دونوں کو خاموش ایک دوسرے کے قریب بیٹھا ہوا دیکھنے لگی۔ حیدر شاید نتالیہ کو کسی بات پر خاموش رہنے کا اشارتاً بول رہا تھا اور حیدر کے انداز کو خوب پہچانتی تھی۔ جیسے ہی حیدر دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہوا، معائشہ حیدر کو دیکھ کر مسکرانے لگی۔ کس کا ذکر کر رہی تھی تم؟ کون دینے والا ہے مجھے کمپنی؟ حیدر مکمل طور پر معائشہ سے مخاطب تھا۔ بلاتی ہوں، رکو، یہ لو خود ہی آ گیا۔ معائشہ کے بلانے سے پہلے ہی لیونگ روم میں 26-27 سالہ ایک نوجوان داخل ہوا، جسے دیکھ کر حیدر اور نتالیہ اس کی جانب متوجہ ہو۔ حیدر، یہ میرا کزن ہے فضیل، میرا خالہ زاد بھائی۔ میں نے تم سے پہلے بھی کئی بار اس کا ذکر کیا ہے، یہ دبئی والا میرا کزن ہے، شاید تمہیں یاد ہو۔ فضیل حیدر کی جانب بڑھا تو حیدر اٹھ کر اسے ہاتھ ملانے لگا۔ وہ معائشہ کی طرف بھی متوجہ تھا، جو فضیل سے اس کا تعارف کروائے تھے، لیکن فضیل کی نظریں اسی پیاری سی لڑکی پر ٹھہر گئیں جو حیدر کے پاس بیٹھی تھی۔ فضیل، یہ حیدر ہے جس کا میں تم سے اکثر ذکر کرتی ہوں، اور حیدر کے ساتھ ہی پیاری سی لڑکی جو بیٹھی ہے، یہ نتالیہ ہے۔ معائشہ نے بالخصوص نتالیہ کا نام بتایا، مگر حیدر اور نتالیہ کا رشتہ بتانے سے اس نے گریز کیا تھا۔ اس بات کو حیدر نے محسوس کیا، مگر بولا کچھ نہیں۔ بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر، معائشہ سے کافی ذکر سنا ہے آپ کا۔ فضیل حیدر سے بات کر رہا تھا، مگر اس کی نظریں بار بار بھٹک کر نتالیہ پر آ کر ٹہر رہی تھیں۔ فضیل کی یہ حرکت حیدر کی نظروں سے چھپ نہ سکی۔ کچھ تھا جو حیدر کو بالکل پسند نہ آیا۔ آپ اپنے بارے میں بھی تو کچھ بتائیں، اس قدر خاموش کیوں بیٹھی ہے؟ فضیل حیدر سے 2-3 رسمی سی باتیں کرنے کے بعد اچانک نتالیہ سے مخاطب ہوا تو نتالیہ پہلے تو سٹپٹا سی گئی، پھر آہستہ سے اپنے بارے میں بتانے لگی۔ میں نتالیہ ہوں، مطلب میرا نام نتالیہ ہے، میں آج کل انہی کے گھر میں رہ رہی ہوں۔ وجہ آپ کو معائشہ سے پتہ چل جائے گی۔ پچھلے سال BS کا ایگزام دیا ہے۔ بہن بھائی کوئی نہیں ہے، 2 سال پہلے میرے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو چکی تھی، جس کے بعد ذوالفقار انکل یعنی کہ حیدر کے بڑے بھائی مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئے تھے۔ نتالیہ فضیل کو بتا رہی تھی۔ حیدر اس لڑکی کی آنکھوں میں نتالیہ کے لیے دلچسپی دیکھ کر شکایتی نظروں سے معائشہ کو دیکھنے کا جو حیدر کے دیکھنے پر انجان بنی اس کے ساتھ آفس کی متعلق گفتگو سٹارٹ کر چکی تھی۔ میرے خیال میں اب ہمیں چلنا چاہیے، کل میری بہت امپورٹنٹ پریزنٹیشن ہے، گھر پہنچ کر مجھے ورکنگ بھی کرنی ہے۔ اس آدھے گھنٹے کی گفتگو کے بعد حیدر کلائی پر باندھی گھڑی میں ٹائم دیکھ کر معائشہ سے بولا۔ وہ جھوٹ نہیں بول رہا تھا، معائشہ جانتی تھی کل آفس میں اس کے لیے کافی ساری اسائنمنٹ تھی۔ ہاں تو ڈنر کر کے جانا، سب کچھ ریڈی ہے، بس لگا رہی ہوں، اور تم اپنی پریزنٹیشن کی ٹینشن مت لو، اس کا بھی میں نے بندوبست کر دیا ہے۔ تو میں پیاری امید کرتی ہوں کہانی آپ کو اچھی لگی۔ کہانی اگر آپ کو اچھی لگی تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔